Hi, dear students. I hope you're keeping well. Today we are going to start the novella Goodbye Mr. Chips by James Hilton. Let's start now. Chapter 1. When you are getting on in years, but not ill, of course, you get very sleepy at times, and the hours seem to pass like lazy cattle moving across a landscape. Get on, get along. बूढ़े होना sleepy, drowsy, खुमारी खुमारी आवर्स वक़्त आवर को जब प्लूरल बनाएंगे तो आवर्स का मतलब यानी घंटे भी होगा और वक़्त भी होगा। इसकी मिसाल सैंड सैंड्स सैंड मतलब रेत, सैंड्स सहरा, वुड लकड़ी, वुड्स जंगल। कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं कि जब उन्हें सिंगुलर से प्लूरल बनाया जाता है तो वो प्लूरल में एक से ज़्यादा मतलब देते हैं। जब आप बूढ़े हो रहे हों लेकिन बीमार ना हों तो आप कभी कभार खुमारी खुमारी से होते हैं और वक़्त एक चरागाह से गुजरते हुए सुस्त मवेशियों की तरह गुजरता हुआ लगता है। It was like that for Chips as the autumn term progressed and the days shortened till it was actually dark enough to light the gas before call over. Autumn खज़ां यानी सीज़न नेम है और अमेरिकन्स इसको फॉल कहते हैं। प्रोग्रेस मतलब तरक्की करना, आगे बढ़ना, लेकिन यहाँ पे शुरू होना यानी मौसम का शुरू होना। शॉर्टन मुख्तसर होना, कॉल ओवर अटेंडेंस हाजिरी। चिप्स की भी कुछ ऐसी बात थी कि जब मौसम ख़ज़ां शुरू होता और दिन मुख्तसर हो जाते, यहाँ तक कि हाजिरी से कबल असल में इतना ज़्यादा अंधेरा हो जाता कि गैस जलाना पड़ता। फॉर चिप्स like some old sea captain, still measured time by the signals of the past. And well he might, for he lived at Mrs. Witt's just across the road from the school. ये एक सिमिली है लाइक सम ओल्ड सी कैप्टन। ये एक्चुअली रेफरेंस है ब्रिटिश नेशन के मुतलक कि ब्रिटिश नेशन जो है या ब्रिटिश के जो लोग थे उनका ज़्यादातर इन्हिसार जो है ना वो समंदर पर था और उनकी ज़्यादातर तिजारत समंदर से थी। तो वो वक़्त को जो है ना पैमाइश क्रोनोमीटर से करते थे यानी वो। और चिप्स जो है पुराने लोगों की तरह वक़्त को जानता था कि सिग्नल्स ऑफ द पास्ट, सिग्नल्स ऑफ द पास्ट से मुराद है माजी की अलामात। उसमें से एक यानी शैडो साया भी है कि लोग जो है ना साए से जो है ना वक़्त मालूम करते थे। चिप्स किसी बूढ़े समुद्री कप्तान की तरह माजी की अलामतों से वक़्त जानता था और वो ये अच्छे से कर सकता था क्योंकि वो मिसेस विक्स के घर में रह रहा था जो कि स्कूल से सड़क के पार था। यहाँ पे एक अहम क्वेश्चन है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वेयर डिड मिस्टर चिप्स सॉरी हाउ डिड मिस्टर चिप्स मेजर हिज टाइम व्हेन ही वाज लिविंग एट मिसेस विक्स हाउस? How did Mr. Chips measure his time when he was living at Mrs. Wick's house? ये इसी में आप जवाब पढ़ चुके हैं तो मैं इसका जवाब ज़्यादा सिंप्लीफाई कर देता हूँ। Chips measured his time by the signals of past, by the signals of the past at when he was living at Mrs. Wick's house. He had been there more than a decade, ever since he finally gave up his mastership, and it was Brookfield for more than Greenwich time that both he and his landlady kept. डेकेड कहते हैं 10 साल का अरसा या 10 को बेसिकली कहते हैं और यहाँ पे वक़्त के लिए इस्तेमाल हुआ तो 10 साल। गिव अप छोड़ देना, मास्टरशिप उस्तादी। इट वाज ब्रोकफील्ड फॉर मोर देन ग्रीनिच टाइम के ब्रोकफील्ड का वक़्त ग्रीनिच टाइम से ज़्यादा अहम था।
یہ بھی ایک ریفرنس ہے کہ گرینچ ٹائم جب اسٹینڈرڈ مانا گیا گرینچ میں، تو باقی جو دوسرے علاقے تھے انہوں نے اسے قبول نہیں کیا. پھر پہلے اس کو ریلوے نے قبول کیا، پھر تمام ریلوے سسٹم جو ہے نا گرینچ ٹائم کے مطابق چلنے لگا، پھر دوسرے ادارے، اور پھر آخر کار گرینچ ٹائم کو غالباً 1847 وغیرہ میں جو ہے نا اسے اسٹینڈرڈ ٹائم مان لیا گیا. لیکن اس کے باوجود بھی کچھ پروونس، کچھ صوبے، کچھ علاقے جو ہے نا اسے اسٹینڈرڈ ٹائم نہیں مانتے تھے، بلکہ وہ اپنا ہی ٹائم رکھتے تھے، گرینچ کو فالو نہیں کرتے تھے. پھر بعد میں گرینچ ٹائم انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ٹائم بن گیا کہ پوری دنیا اب اس کو فالو کر رہی ہے. ایک عشرے سے وہ یہاں رہ رہا تھا جب سے اس نے اپنی استادی چھوڑی تھی، اور گرینچ وقت سے بروک فیلڈ وقت زیادہ اہم تھا کہ وہ اور اس کی مالکن دونوں یہی رکھتے تھے. اس پیرے میں ایک اور اہم کوشچن ہے، یہ بھی آپ نوٹ کیجئے گا. Where did Mr. Chips live after his retirement? Mr. Chips lived at Mrs. Wick's house after his retirement. Mrs. Wick, Chips would sing out in that jerky, high-pitched voice that had a still good deal of sprightliness in it. You might bring me a cup of tea before prep, will you? Sing out گنگنانا، jerky جھٹکے دار، یعنی بیسیکلی وہ بوڑھا ہو چکا ہے اور اس کی آواز میں کپ کپاہٹ ہے. ہائی پچڈ وائس، تیز آواز. گڈ ڈیل، کافی زیادہ. سپرائٹ لائنس، جذبہ یا انرجی ہے، اس میں توانائی ہے. مین پریپیریٹری یہ ایک جو بورڈنگ سکول ہوتے ہیں یا ریزیڈینشل سکول ہوتے ہیں وہاں پر پریپیریٹری کی 2 کلاسز ہوتی ہیں. تو اس میں جو ہے نا بچوں کو سبق تیار کروایا جاتا ہے، یا ہوم ورک جو رہتا ہے وہ بھی کروا دیا جاتا ہے. تو یہ اس کا یعنی ایبریویشن ہے پریپیریٹری کا. مسز وکٹ چپس گنگناتا، کامتی اور انتہائی تیز آواز میں کہ جس میں ابھی بھی ایک جذبہ ہوتا. پریپ سے قبل آپ میرے لیے ایک کپ چائے لاؤ گی؟ پریپ سے قبل آپ میرے لیے ایک کپ چائے لے آؤ، لاؤ گی. ول یو جو ہے یہ کوشچن ٹیگ ہے کہ انگلش میں جب کسی بھی بات کو کنفرم کرنا ہو یا کسی معلومات کو تصدیق کرنی ہو تو آگے کوشچن ٹیگ لگایا جاتا ہے. تو یہ ول یو کوشچن ٹیگ ہے یہاں پہ.